औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाज़रीन, मुल्की मामलात मुसलसल तेज़ी से तब्दीली की जानिब जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। शायद अब तब्दीली आने वाली है, क्योंकि अब जो अफसरान की जानिब से या फिर इदारों के सरबराहान की जानिब से जो बयानात आ रहे हैं वो इंतहाई तशवीशनाक और तशवीशनाक सूरत हाल से अवाम को भी दो चार कर रहे हैं। और सबसे बड़ा केस जो पाकिस्तान की तमाम जमातों के ऊपर खुलने वाला है वो है फॉरेन फंडिंग केस, जिसमें अब तक खाली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के खिलाफ नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो की जानिब से वाज़ेह तौर पर तहकीकात का आगाज किया गया है। लेकिन चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब ने अपने नाकदीन को खुश करने के लिए भी एक बयान दे दिया। उन्होंने कहा कि अब मैं अपने नाकदीन को दिखाना चाहता हूं कि हम लोग जो एहतसाब कर रहे हैं वो गैर जानिबदारी के साथ किया जा रहा है, उसमें कोई एक तरफा बयानात नहीं है, उसमें वाज़ेह तौर पर सबकी अकाउंटेबिलिटी होगी और सबका एहतसाब करते हुए ही मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन किया जा सकता है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात कर ली जाए तो वोटर्स तो नाला दिखाई देते ही हैं, लेकिन चीफ जस्टिस साहब की जानिब से जो बयानात आए, उन्होंने कहा कि हमें किसी चीज का मौरूद इल्जाम ठहराना गलत बात है। इमरान खान साहब ताकतवर का ताना हमें ना दें। अगर मीडिया की तवस्सुत से कोई शख्स ताकतवर कहलाता है तो इसका यह हरगिज मतलब नहीं है कि उन 36 लाख लोगों को नातवा करार दे दिया जाए जिनके मुकदमात इस वक्त अदालतों के अंदर मौजूद हैं। साथ ही साथ आपको यह भी बताएं कि अपोजिशन की जानिब से भी वाज़ेह तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। और मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब की जानिब से बयान दिया गया कि खुद के लिए तीसरा पाकिस्तान और दूसरों के लिए नया पाकिस्तान का नारा लगाने वाले खुद आए सामने, कौम से खिताब करें, अपने बच्चों का, अपनी साबिका और मौजूदा बीवियों का एहतसाब के हवाले से तमाम तर असासे और चीज़ें सामने रखें तो बात बनेगी। और एहसन इकबाल साहब ने भी वाज़ेह तौर पर कहा कि जिसने इमरान खान साहब को सादिक और अमीन वाज़ेह तौर पर करार दिया, उनको इस चीज़ पर नज़र सानी करनी चाहिए कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब फॉरेन फंडिंग केस में फंसने वाले हैं। मियाँ इफ्तिखार हुसैन साहब ने भी वाज़ेह तौर पर यही बयान दिया है। और बानियाने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से वाज़ेह तौर पर इससे कबल भी अहमद कुरैशी साहब के प्रोग्राम के अंदर इस बात का इंकिशाफ हुआ था कि इंडिया, सऊदी अरब, ईरान, अमेरिका, इंग्लैंड, तमाम ममालिक से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फंडिंग आती रही है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो फंडिंग आई है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम रहनुमाओं के ज़ाती अकाउंट्स में आई है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अगर बात कर ली जाए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी साबिक वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को बाहर इलाज की गर्ज से भेजने पर कुछ नाला दिखाई देती है। कहते हैं कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब को ज़ाती मौलिज से इलाज और कंसर्न करने तक की इजाज़त नहीं दी जा रही और एक साबिक वज़ीर आज़म को वाज़ेह तौर पर इलाज के लिए बाहर भेज दिया गया। ये दोहरा मयार कब तक चलता रहेगा? लेकिन वाज़ेह तौर पर अगर इमरान खान साहब वज़ीर आज़म नहीं आते तो एक बात तो खुलकर सामने नहीं आती कि पाकिस्तान की हुकूमतें, पाकिस्तान की सल्तनत, पाकिस्तान की तमाम डोरियां एक बीमारों के टोलों के हाथ में थी, जो कि जेल में जाते ही बीमार पड़ जाता है, बाद में उनके प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं, उनको दीगर बीमारियों में शुमार कर दिया जाता है, उनको अस्पतालों में दाखिल करा दिया जाता है। लेकिन वाज़ेह तौर पर मुस्लिम लीग नून की सोशल मीडिया टीम भी काफ़ी मुतहर्रिक दिखाई दे रही है। सोशल मीडिया टीम की जानिब से शेख रशीद साहब को जो दिल का दौरा पड़ा है उस पर उन्होंने तनकीद की और कहा कि कल तक जो दूसरों की बीमारी पर तनकीद करते थे, आज वो मकाफाते अमल का शिकार हो गए हैं, जिसको आसान अल्फाज में इंतकाम इलाही कहा जाता है। और आज वो लोग खुद अस्पताल में इलाज कराते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है सलमान रहमान साहब। बहुत शुक्रिया सलमान साहब, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ राना गुलजार ताज साहब मौजूद है। बहुत शुक्रिया राना साहब, आपने भी अपना कीमती वक्त इनायत किया। उनके साथ तशरीफ रखते हैं, बड़ा गहरा तज्जिया करते हैं, बड़ी गहरी सोच रखते हैं सीनियर एनालिस्ट सादिक रिजवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सादिक भाई, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। सलमान भाई, गुफ्तगू का आगाज मैं आपसे ही करूंगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दूसरों को चोर डाकू के सर्टिफिकेट देने वाले आज खुद सादिक और अमीन करार नहीं पा रहे हैं। उसकी वजह दरअसल यह है कि पहले तो फॉरेन फंडिंग केस है, उसके अलावा इमरान खान साहब ने एक घंटा कंटेनर पे तकरीर की कि 200 अरब डॉलर्स पाकिस्तानियों के बैरून मुल्क मौजूद हैं। शब्बर जरी साहब ने उसकी तरदीद कर दी है। इसका मतलब है 22 साल तक एक सादिक और अमीन, सर्टिफाइड सादिक और अमीन, अवाम से गलत बयानी करता रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
سب سے پہلے تو دیکھیں عمران خان کی ساری جدوجہد جو 22 سال کی جدوجہد ہے وہ انصاف کے لیے ہے. اس کا ان کی جدوجہد کا تمام جو بنیادی چیزیں ہیں اس میں انہوں نے کرپشن کے خلاف آواز اٹھائی ہے. ٹھیک ہے. اور آپ دیکھیں کہ جو فورن فنڈنگ کیس کی آپ نے ابھی اپنے انٹرو میں ساری بات کی ہیں, وہ فورن فنڈنگ کیس ابھی چل رہا ہے. اس کا کوئی رزلٹ نہیں آیا ہے, اس کی کوئی ورڈکٹ نہیں آیا اس کے ابھی پی ٹی آئی کے اگینسٹ. یہ سارے سیاسی بیانات ہیں جی پی ٹی آئی کو فورن فنڈنگ ہوتی رہی فلاں جگہ سے فلاں جگہ سے فلاں کنٹری سے. پی ٹی آئی الزامات ہیں نا, یہ الزامات ہیں, ابھی تک چل رہی ہے, تحقیقات چل رہی ہے. زرداری صاحب پہ ثابت ہو گیا تو زرداری صاحب کے اوپر تحقیقات کون کر رہا ہے؟ ایک نیب کا ادارہ ہے, ایک خود مختار ادارہ ہے, گورنمنٹ کے انڈر میں نہیں ہے. نواز شریف صاحب پہ ثابت ہو گیا. نواز شریف صاحب تو کنوکٹ ہو گئے نا, نواز شریف صاحب کو تو کورٹ نے کنوکٹ کیا. اچھا, لیکن آپ نے فیصلہ نہیں پڑھا شاید پیناما کیس کا, اس میں جو سزا ہوئی ہے وہ تو جھوٹ اور منافقت پہ ہوئی ہے. دیکھیں جو بھی سزا ہوئی ہے, سزا دی ہے کورٹ نے, اس میں حکومت کا کوئی تعلق نہیں ہے. نہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ کے دوران سزا ہوئی, سزا جس وقت ہوئی اس وقت مسلم لیگ نون کی اپنی حکومت تھی, صحیح, اس دوران میں سزا ہوئی, سزا دی کورٹ نے, اس کا کوئی تعلق تحریک انصاف سے نہیں ہے. تحریک انصاف کا کام ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا. ایز اے گورنمنٹ آف پاکستان تحریک انصاف کورٹ کی دی ہوئی. لیکن آج جو پاکستان تحریک انصاف بنانے میں اپنا کردار ادا کر چکے ہیں, وہ لوگ بیٹھ کے لائیو پروگرامز میں انکشاف کر رہے ہیں کہ بھارت سے بھی فنڈنگ آئی ہے, آپ کے ذاتی اکاؤنٹس میں آئی ہے, برطانیہ سے فنڈنگ آئی ہے, آپ کے ذاتی اکاؤنٹس میں آئی ہے. اور اس طرح کے معاملات اگر چلیں گے تو سر آپ لوگ کیسے ڈیفینڈ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں جو پی ٹی آئی سے ریجیکٹڈ لوگ ہیں. یہ وہ لوگ بیٹھ کے ٹی وی کے اوپر آ کے پی ٹی آئی کے اوپر تنقید کر رہے ہیں جن کو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے, پی ٹی آئی کے کارکنوں نے ریجیکٹ کیا ہوا ہے. اگر ان کی کوئی پی ٹی آئی کے اندر اسٹینڈنگ ہوتی تو یہ پی ٹی آئی میں کوئی مقام رکھتے, ان کے پیچھے کچھ لوگ کھڑے ہوتے, ان کے پیچھے کوئی کارکن کھڑے ہوتے. ان کے پیچھے تو آج کوئی بھی نہیں کھڑا ہوا. یہ صرف الزام لگا رہے ہیں. الزام لگانے سے تو یہ ثابت نہیں ہو جاتا کہ یہ. اچھا سلمان بھائی, یہاں روکتے ہوئے میں ذرا آگے بڑھوں گا, مجھے کھیلنے کا موقع آپ نے خود ہی دے دیا. میں اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ کردار نہیں ہے ان کا, اسلم خان صاحب کا کیا کردار ہے پاکستان تحریک انصاف کے اندر؟ علی زیدی صاحب سے ذاتی دوستی کی وجوہات کے اوپر ان کو ٹکٹ دیا گیا ہے نا. نہیں, فواد چودھری صاحب کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے؟ ایسا نہیں ہے. فردوس عاشق افغان صاحبہ, دیکھیں خسرو بختیار صاحب, میں نام لیتا رہوں گا, کسی کا کردار پاکستان تحریک انصاف کے لیے کچھ نہیں ہے, معذرت کے ساتھ. دیکھیں جن لوگوں کا آپ نام لے رہے ہیں, ان لوگوں کا ایک پولیٹیکل بیک گراؤنڈ ہے. یہ ایک پولیٹیکل بیک گراؤنڈ کے ساتھ آ رہے ہیں, اپنے حلقے میں کام کرتے رہے ہیں, سال ہر سال سے جدوجہد کر رہے ہیں, سالہ سال سے ورک کر رہے ہیں. پہلے تحریک انصاف میں نہیں تھے, ابھی تحریک انصاف میں شامل ہو گئے, تحریک انصاف کے نظریے کے ساتھ شامل ہوئے ہیں. اچھا, 22 سال سے چلنے والے لوگ ریجیکٹ ہو گئے اور 22 مہینے ساتھ رہنے والے لوگ سلیکٹڈ ہو گئے. دیکھیں یہ تو ایک جدوجہد ہے نا, یہ تو ایک تحریک ہے. تحریک انصاف ایک بذات خود ایک تحریک ہے, انصاف کے لیے ایک تحریک ہے. تو تحریک میں لوگ آتے بھی رہتے ہیں اور جاتے بھی رہتے ہیں. اچھا, جو لوگ بیسکلی جہد مسلسل ہے. یہ اس جہد مسلسل میں جو لوگ کھڑے رہ گئے وہ تحریک انصاف کا پارٹ ہے. کچھ لوگ نئے لوگ بھی آتے ہیں, جیسے جیسے کاروان آگے بڑھتا ہے تو لوگ شامل ہوتے رہتے ہیں. اچھا, میں سوالات کرتا رہوں گا, پروگرام کے ٹائم آپ پہ ختم ہو جائے گا. چلے رانا گلزار تاج صاحب کی جانب چلتے ہیں. رانا صاحب ذرا آپ بھی بتا دیں سر, اتنے بیمار لوگوں کے ہاتھ میں ہماری اسلامی سلطنت اسلامی جمہوریہ پاکستان آپ لوگوں نے دی ہوئی تھی. سابق صدر آصف علی زرداری صاحب بیمار ہیں, شرجیل میمن صاحب بیمار ہیں, ڈاکٹر عاصم حسین صاحب بیمار ہیں. جو جیل میں چلا جاتا ہے وہ بیمار ہو کے ہسپتال آ جاتا ہے, وجہ کیا ہے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. محمد علی بھائی آپ نے صحیح کہا, ایسی بات نہیں ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. دیکھیے آصف علی زرداری صاحب جو ہیں وہ پہلے سے ہی بیمار ہیں, اور آپ دیکھیں گے کہ گرفتاری سے پہلے بھی اچھا وہ جس بھی کسی بھی فنکشن میں یا دعوت میں بھی, ڈنر میں بھی جاتے تھے, لنچ میں ڈنر میں, تو ان کا کھانا پہلے سے ہی پرہیزی جاتا ہے اور وہ کھاتے ہیں, وہ نہیں کرتے. اور آپ دیکھیں کہ جب وہ کھڑے ہوتے ہیں تو ان کا جسم کس قدر لڑھا ہوتا ہے. یہ آپ دیکھیں, یہ پہلے سے, یہ آج کی بات نہیں. ٹھیک ہے. پیپلز پارٹی نے یا ہمارے کو چیئرمین آصف علی زرداری صاحب نے کہیں یہ نہیں کہا کہ ہمیں باہر بھیجا جائے اور ہمیں بیل دی جائے. ہمیں بیل نہیں چاہیے, نہ باہر جانا ہے. ٹھیک ہے. ہماری درخواست نالا کیوں ہے آپ حکومت سے؟ وزیر اعظم صاحب نے بھیج دیا, سابق وزیر اعظم صاحب کو, تو نالا کیوں ہے؟ ان کو بھیج دیا گیا, ہمیں سندھ میں بھی علاج کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے, تو ناراضگی کا اظہار ہے. ہماری درخواست ہے حکومت سے کہ آپ ان کو میڈیکل جو ان کی فیسلٹیز ہے وہ دی جائے. ہم ان سے یہ نہیں کہہ رہے کہ جی ہمیں باہر بھیجا جائے. اچھا, ہم باہر نہیں جائیں گے. آصف علی زرداری پاکستان کا بیٹا ہے, پاکستان میں رہے گا, پاکستان میں ہی مرے گا اور پاکستان میں ہی دفن ہوگا. اچھا, ہم بھاگیں گے نہیں. ہم اس نالائق حکومت کا محاسبہ کریں گے,
اور آئینی دائرے میں کریں گے, عوام کی قوت سے کریں گے. ہمارا مقصد یہ نہیں ہے کہ جی ہم جو یہ کہتے ہیں کہ چوری ڈاکو, سب سے بڑے چور یہ خود ہیں. یہ وقت ثابت کرے گا. ٹھیک ہے, دیکھیے پیپلز پارٹی کا کوئی رہنما ملک نہیں چھوڑے گا. بالکل وہ عدالتوں میں ہیں, عدالت جب بلا رہی ہے وہ جائیں گے. عدالتیں ثابت کریں کہ یہ غلط لوگ ہیں, تاکہ قوم کو پتہ چل سکے کہ پیپلز پارٹی کے پاس. سابق صدر آصف علی زرداری صاحب تو پہلے سے بیمار تھے. شرجیل میمن صاحب کے کمرے سے بھی کچھ نکلا تھا, شہد اور زیتون ٹائپ کا, وہ ان کے علاج کے لیے تھا. دیکھیں سر, میں نے آپ بالکل, وہ تو چیف جسٹس صاحب نے نکالا تھا, وہ تو نکلا ہو نہیں سکتا. میں آپ سے کہا نکلا ہوگا, جی مجھے اس کا علم نہیں, لیکن علم ہی نہیں ہے. رانا گلزار تاج صاحب مسلسل بریکنگز چلی ہیں, میڈیا چیخ چیخ کے پریشان ہو گیا اس پہ. پھر آپ سے کہہ رہا ہوں, میری بات تو تھوڑا سنیے. نکلا ہوگا, مجھے علم نہیں, لیکن اگر چیف جسٹس صاحب نے پکڑا تو اس پہ کارروائی کیوں نہیں کی؟ وہ تو چیف ہے نا, ان کو کارروائی کرنی چاہیے, اس کی سزا ہونی چاہیے, کیوں نہیں ہوئی؟ کیس ہے نا عدالت میں پڑا ہوا ہے. نعیم قریشی صاحب جو کہ سندھ بار کونسل کے سابق صدر ہیں, انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ ثاقب نثار صاحب کو یہ بلایا جائے اور وہ گواہ بن کے بیان دے دیں. دیکھیں میری سنیے, جی شرجیل صاحب یہاں سے بھاگے تو نہیں ملک چھوڑ کر, ملک میں موجود ہے نا, تو عدالت جو فیصلہ کرے گی وہ قبول کریں گے. وہ یہ تو نہیں کہیں گے کہ میں عدالت کا فیصلہ نہیں مانتا اور میں اس عدالت کو نہیں مانتا. دیکھیے ریاست پاکستان کے ہر فیصلے کو تسلیم کرے گی پیپلز پارٹی, کیونکہ پیپلز پارٹی نے اس پاکستان میں بڑا اہم کردار کیا ہے اس کی تعمیر و ترقی میں. یہاں پر شہید ذوالفقار علی بھٹو نے شہادت قبول کی ہے اس پاکستان کے لیے, بے نظیر بھٹو نے شہادت قبول کی ہے اس پاکستان کے لیے. پیپلز پارٹی کے ہزاروں کارکنوں نے کوڑے کھائے ہیں, جیلیں کاٹی ہیں اس ملک کے لیے. اچھا, عدالتوں کا احترام کرتے ہیں نا آپ؟ بالکل, ہم اس کا 2 وزیر اعظم عدالتوں نے گھر بھیجے تھے, وہ کرپٹ تھے, بالکل چور تھے, ڈاکو تھے. دیکھیں عدالتوں کے فیصلے کو ہم نے تسلیم کیا ہے, وہ جو بھی تو عدالت نے تو ہم نے مانا, ہم نے تسلیم کیا, ہم نے تسلیم کیا. افتخار محمد چودھری کے پیچھے آپ لوگوں نے مشیر کو لگا دیا تھا اس وقت کے. دیکھیں نہیں, دیکھیے ہم نے منوان اس کو تسلیم کیا, اور ہمارا وزیر اعظم گھر گیا, ہم نے کوئی تحریک نہیں چلائی, ہم نے کوئی لفاظی گفتگو نہیں کی, ہم نے کوئی بدتمیزی نہیں کی, ہم نے کبھی. بے نظیر بھٹو صاحبہ کس کی لیڈر تھی جی؟ بے نظیر بھٹو صاحبہ اس قوم کی لیڈر تھی, اس قوم کی لیڈر تھی, پاکستان پیپلز پارٹی کی سربراہ تھی. 11 دسمبر 2007 کا ان کا بیان واضح طور پر موجود ہے کہ اگر ججز کو سیاست کرنی ہے نا تو سیاسی جماعت بنائیں, ہم لوگ بائیک آؤٹ نہیں کرنے والے. دیکھیے میری بات, جس پارٹی کی قائد اس قسم کے بیانات دے رہی ہیں, میں گڑے مردے نہیں اکھاڑنا چاہتا. نہیں, آپ سے کہہ رہے ہیں, میری بات سنیے. دیکھیے جناب, سیاسی لوگ ہی کرتے ہیں. اچھا, اداروں کو اپنا کام کرنے دیا جائے اور سیاسی لوگوں کو اپنا کام کرنے دیا جائے. یہ تو عدالتیں اپنا کام کر رہی ہیں, بالکل کریں. عدالتوں کو ہم نے عدالت کا بیان دے دیا انہوں نے. دیکھیں عدالتوں, جب میں نے آپ سے پھر کہہ رہا ہوں کہ جب کوئی شخص اثر انداز ہوگا تو کہیں سے ان کو پتہ چلا ہوگا نا کوئی بات. تو میں یہ کہتا ہوں کہ جب ادارے خود مختار اور اپنا کام کریں, اچھا, ان پہ کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی. جب تک قانون آئین کی بالادستی اس ملک میں قائم نہیں ہوگی تو یہ ملک صحیح نہیں ہوگا, زبانی کہنے سے صحیح نہیں ہوگا. اچھا, پورے سارا ٹائم ایک ہی بات پر گزار دیا کہ جی فلاں چور ہے, یہ چور ہے. میرے بھائی سلمان نے بھی ابھی ایک بات کہی, کہنے لگے کہ جی ہم نے ثابت کیا چور ہیں. دیکھیے کہا, آپ نے حاصل کیا کیا؟ قوم کے کروڑوں روپے آپ نے خراب کر دیے صرف اسی بات کے اوپر کہ وہ چور ہے, یہ چور ہے, یہ شرفاں ہیں. اچھا, تو جناب والا اس کا بھی تو حساب ہونا چاہیے. آپ مجھے بتائیے جو اس وقت صورتحال ہے ملک کی وہ کیا ہو گئی ہے, کہاں تک آپ آ گئے ہیں؟ مہنگائی کا طوفان عروج پر ہو گیا ہے. چلے ٹھیک ہے, اس پہ بھی بات کریں گے. میں ذرا صادق رضوی صاحب سے پوچھنا چاہوں گا. صادق بھائی ذرا سر جی کلیئر کر دیں, میں سیاست کے میدان کو دیکھتا ہوں نا تو وہاں عوام کو بے وقوف بنانے کی فیکٹری لگی ہوئی دکھائی دیتی ہے. جو لیڈر آتا ہے بیانات دیتا ہے, اقتدار آنے کے بعد اس کو بھول جاتا ہے. اس پہ 62-63 لاگو نہیں ہوتی؟ دیکھو محمد علی, یہ بات تو کلیئر ہے کہ پی ٹی آئی سے لوگوں کو امیدیں بہت تھیں. پی ٹی آئی کے اقتدار میں آنے کی وجہ تحریک انصاف تھی, یعنی انصاف کی فراہمی, انصاف کی تحریک, لوگوں کو انصاف پہنچانا. اور جتنی بھی ہم جوڈیشل معاملات کو بھی ڈسکس کر رہے ہیں, اس میں سب سے بڑا جو فالٹ ہے وزیر اعظم صاحب کا بیان, چیف صاحب سے شکوہ کہ آپ نے
केस के बारे में जो उन्होंने बयान दिया है चीफ जस्टिस के बारे में, बहुत ही खतरनाक बयान दिया है वैसे तो। मोहम्मद अली, सिंपल सा सवाल है, हमें चीजों को सिंपल रखना चाहिए क्योंकि हमारी आवाम सिंपल बातें सुनना चाहती है। ठीक है, जुडिशियल रिफॉर्म्स कौन लेके आता है? चीफ जस्टिस खुद नहीं लेके आ सकते। जुडिशियल रिफॉर्म लाना गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। इन 1.5 सालों में क्या किया गवर्नमेंट ने? जुडिशियल मामलात के आप अंदर कुछ नहीं। शिकवे उस शख्स से कर रहे हैं जिसका काम जुडिशियल रिफॉर्म्स लाना नहीं है। उन्होंने जवाब दे दिया कि आपकी इजाजत से साबिक वजीर आजम बाहर गए। आप अपनी कारकर्दगी किस बुनियाद पे लोगों के सामने रखेंगे अब अगले इलेक्शन में? मैं इस बात पे हैरान हूं कि पीटीआई सरकार सोच क्या रही है अपने फ्यूचर के बारे में, किस हवाले से सोच रही है? अच्छा, बीआरटी का मंसूबा, एक रिपोर्ट तुमने भी पढ़ी होगी अली यार, बीआरटी के मंसूबे के लिए आपको एशियन डेवलपमेंट बैंक की टीम बुलाकर उनसे फोरेंसिक कराने की जरूरत है। आपकी अपनी हुकूमत में कोई ऐसा अहल आदमी नहीं है कि बता सके कि उसमें फॉल्ट क्या आया। 26 मौशी माहिरीन जो मौजूद थे हुकूमत बनने से पहले, वो कहाँ चले गए सादिक भाई? यही तो सवाल है, लोग यही तो पूछ रहे हैं। आपने कोई एक वादा पूरा किया हो तो बताएं। फाइनेंशियली तौर पे पाकिस्तान स्टेबल नहीं, बल्कि रिवर्स चला गया। टमाटर 240 रुपए किलो हुआ तो लोग दुआएं दे रहे हैं, या अल्लाह तेरा शुक्र के टमाटर की कीमत 350 रुपए से 250 रुपए पे आ गई। ये कौन सा इंसाफ है? ये कहाँ की बात है? ग्राउंड रियलिटीज है ये गवर्नमेंट, ये लोगों की। आप अदालती केसेस की बात करें या आप गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस की बात करें, देखें नून लीग, पीपल्स पार्टी या कोई और जमात, एमक्यूएम झूठी थी। माजरत के साथ पीटीआई उतनी या उससे ज्यादा झूठी साबित हुई है अपने दावों में और अपने वादों में। जितने वादे पीटीआई ने किए थे, जिस बुनियाद पे हुकूमत में आई थी, आप मुझे 2 बातें बता देंगे उन्होंने पूरी कर दी। मैं पूछता हूँ गवर्नमेंट। चले, मैं बिल्कुल जवाब लूंगा। एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। जितने सवालात राना गुलजार ताज साहब की जानिब से, सादिक रिजवी साहब की जानिब से छोड़े गए, वो बिल्कुल पूछे जाएंगे सलमान रहमान साहब से। एक ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सलमान रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सलमान भाई, सवालात राना गुलजार ताज साहब ने भी छोड़े हैं, सादिक रिजवी साहब ने छोड़े हैं, और अब सवाल मेरे पास भी हैं। सवाल ये है कि आप लोग कहते हैं कि जी रोजगार बढ़ाना प्राइवेट सेक्टर का काम है। आप लोगों ने वज़रा को सिर्फ बुरी खबरें देने के लिए रखा हुआ है। फवाद चौधरी साहब आके बोलते हैं हमारी तरफ नहीं देखो, हफीज शेख साहब आके बोलते हैं हमारी तरफ नहीं देखो। तो फिर मौजूदा अवाम जो है, जो कि पिस गई हैं, मर गए हैं महंगाई के तले दब के, लेकिन फिर वो देखें किसकी तरफ, ये बताते हैं आप मुझे। देखें फेडरल गवर्नमेंट का काम जो आप अभी सादिक भाई की बात को कंटिन्यू करूंगा मैं। सादिक भाई ने कहा जी फाइनेंशियल डिस्ट्रप्शन है। पहली दफ़ा पिछले 4 साल में पाकिस्तान का करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो $100 मिलियन सरप्लस में गया है। अच्छा, ये पहली दफा हुआ है। इससे पहले इतने अरसे में नहीं हो रहा था। पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं वो रिकॉर्ड हाई के ऊपर हैं इस वक्त। जो इंपोर्ट हैं वो कंप्रेस हुई है और गवर्नमेंट पर्पसली कंप्रेस कर रही है। जो लग्जरी ट्रांसपोर्टर कम कर रही है, धरने दिए बैठे में एहतजाज कर रहे हैं, ताजिर जाके शिकायतें कर रहे हैं। सर कौन सी मईशत को इस्तेहकाम दिख गया? हमाद अजहर साहब ने भी यही बयान दिया, मईशत में इस्तेहकाम आ रहा है। हमाद अजहर साहब चश्मा कहां से बनवाते हैं कि उनको सब कुछ ओके की रिपोर्ट दिख रही है? सर ये देखें कि आज से पहले पाकिस्तान के टैक्स नेट कितने परसेंट टैक्स नेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आके बढ़ाया है। 26% टैक्स नेट में इजाफा किया है। पिछले 40-50 साल से हम अपनी जिंदगी में सुनते आ रहे हैं कि जी टैक्स नेट में इजाफा होना चाहिए, टैक्स बेस में इजाफा होना चाहिए, लेकिन पिछली तमाम गवर्नमेंटों के दौर में हमने देखा कि किसी ने हिम्मत नहीं की इन माफियाज को के खिलाफ टैक्स लगाने की, स्टेटस को के खिलाफ टैक्स लगाने की। ये पीटीआई गवर्नमेंट ने आके इस पे काम किया और 26% एक साल में टैक्स चोर, 26% टैक्स चोर, अवाम टैक्स चोर। मैं अवाम का बनता हूं, मैं इस पेन तक पे टैक्स दे रहा हूं। टैक्स देखें आप, और मुझे अगर इस पेन तक पे टैक्स देने के बाद भी रिलीफ नहीं मिल रहा तो मैं वोट किस बात करूंगा जनाब? देखें आप इस पेन पे टैक्स दे रहे थे, लेकिन क्या ये टैक्स गवर्नमेंट तक पहुंच रहा था? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया क्या है? एफबीआर की नाकामी हुई ना, गवर्नमेंट की नाकामी। एफबीआर पहले गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान दूसरी जमातें चला रही थी। अच्छा, जब से पीटीआई आई है, पीटीआई ने एफबीआर को एम्पावर किया है। एफबीआर को एम्पावर करने के नतीजे में हुआ ये है कि ये जो सेल्स टैक्स आप इस पेन के ऊपर दे रहे थे, ये सेल्स टैक्स पहले गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास पहुंचने से पहले गायब हो जाता था। अच्छा। अब एफबीआर इसको ट्रैक कर रही है। अब एफबीआर ताजरों के पास जा रही है, पहुंच रहा है ना, और कह रही है हाँ जी बिल्कुल टैक्स आप देखें। फिर भी गवर्नमेंट कारखाने खोलने के बजाय लंगर खाने खोल रही है। आप देखें वो एक समाजी प्रोग्राम है। देखें पैरेलल प्रोग्राम, वो कह रहे हैं बेरोजगारी जब तक है तब तक लंगर खाने में आके खाना खाओ फैमिली के साथ। एक काम करना है तो दूसरा काम रोक नहीं देना है। अच्छा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ
کا پہلے دن سے موٹیو یہ ہے ریاست مدینہ، مطلب یہ ہے کہ بہبود، عوام کی بہبود کے اوپر کام کرنا. تو ایک طرف بزنس ہے، جی بہت غلط چیز چھیڑ دی ہے اس وقت آپ نے، پھر بھی آپ اپنا جواب کنٹینیو رکھیں. لیکن بہبود کے اوپر ساتھ ساتھ کام کرنا ہے. یہ عمران خان کا ویژن ہے، غریب پسے ہوئے طبقے کو اوپر لے کے آنا ہے. ان کی بے روزگاری ختم کرنی ہے. آپ بے روزگاری کے اوپر بات کر رہے تھے، آپ دیکھیے ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے. ریاست مدینہ پہ ایک سوال سن لیں آپ میرا، اس کے بعد آپ بے روزگاری پہ آئیے گا. 28 درجے پاکستان نے ترقی کی ہے ایز آف ڈوئنگ بزنس ان پاکستان. فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ 60 لاکھ لوگ بے روزگار کر دی ہے. ایسی ترقی کا فائدہ کیا ہے سر؟ یہ فگر جو 60 لاکھ لوگوں کی فگر ہے، یہ آپ کے پاس کس ادارے نے دی ہے؟ سر جی ہر جگہ سے ہے، کاروباری طبقے سے، کاروباری لوگوں کی دکانیں مسمار ہوئی ہیں، لوگ پریشان ہیں، ٹیکسز کی وجہ سے فیکٹریز بند ہو گئی، لوگ پریشان ہیں. لوگوں کی دکانوں کے اوپر آ جائیے. لوگوں کی دکانیں مسمار کی ہیں لوکل گورنمنٹ نے، لوگوں کی دکانیں مسمار کی ہیں سندھ گورنمنٹ نے. سرکولر ریلوے کے نام کے اوپر لوگوں کو بے گھر کیا سندھ گورنمنٹ نے. ان کو اکارڈنگ ٹو دا کورٹ آرڈر ان کو ری لوکیٹ کرنا رسپانسبلٹی سندھ گورنمنٹ کی. آج وہ لوگ بیچارے جو ہے سڑکوں پہ رول رہے ہیں، لیکن ان کے تحریک انصاف کرنے کے لیے کوئی پروگرام نہیں بنایا گیا. 22 سال تک آپ لوگوں نے انصاف کے لیے کام کیا ہے سر، ٹھیک ہے، ریاست مدینہ کے لیے کام مسلسل کر رہے ہیں. ریاست مدینہ کے اندر تمام ستونوں کے محوروں میں اس وقت حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی صدائیں گونجنی چاہیے، لیکن یہاں ٹک ٹاک کی لڑکیاں لات مار کے دروازہ کھول رہی ہیں، پرائم منسٹر کی سیٹ پہ بیٹھ کے چٹیاں کلائیاں بجا رہی ہیں. یہ کس قسم کی ریاست مدینہ ہے سر؟ دیکھیں ریاست مدینہ کا مقصد یہ ہے کہ انکوائری بھی بند کروا دی آپ لوگوں نے. ریاست مدینہ سے کانسیپٹ لیا ہے، ایک کانسیپٹ لیا ہے کہ عوامی فلاحی ریاست کیسی ہوتی ہے. مدینہ کے کون سے ادارے میں یہ کام ہوتا ہے؟ جی ایک آئیڈیل فلاحی ریاست کا کانسیپٹ آپ نے ریاست مدینہ کے کانسیپٹ سے لیا ہے. اچھا، ہمارا مقصد یہ ہے کہ عوام اس ملک میں عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام ہو. تو حریم شاہ صاحبہ کون سی فلاح اور بہبود کے لیے آئی تھی؟ دیکھیں وہ میں اس کے اوپر نہیں جاتا کہ حریم شاہ ٹک ٹاک میں کون حریم شاہ ہے، کہاں سے آئی، کہاں گئی. اچھا وہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. مجھے اس بات چلیں ٹھیک ہے. رانا گلزار طاہر صاحب آپ ذرا جواب دینا چاہ رہے تھے. جی فرمائیے. جی میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ ریاست مدینہ کا جو بار بار یہ لوگ چرچا کرتے ہیں اور عمران خان صاحب بڑے جھوم جھوم کر ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں. اچھا دیکھیے ریاست مدینہ میں جب قائم ہوئی تو وہاں 360 بت گرائے گئے تھے. اچھا اور یہاں پر 400 مندر بنانے کا حکم دیا جا رہا ہے. اچھا تو ریاست مدینہ میں کہیں بت مذہب تو ہے نہیں. اچھا ریاست مدینہ کی بات نہ کریں، ریاست لڑکانہ کی بات کر لیں. کیا ریاست مدینہ کے اندر میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کیا ریاست مدینہ کے جو اس وقت میں آتا ہوں سلمان بھائی آپ کے پاس حکمران تھے کیا وہ ایسے ہی جھوٹے تھے؟ اچھا یہ تہمت ہے مندر بنانے پہ. رانا گلزار طاہر صاحب آپ نے تکلیف کا اظہار کیا ہے. بلاول بھٹو صاحب پوجا کرتے ہوئے میں گزارش کر رہا ہوں ریاست مدینہ. دیکھیں ریاست مدینہ اور اس میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. کیا ریاست مدینہ کے جو حکمراں کون تھے؟ دیکھیں ریاست مدینہ کے حکمراں جو تھے وہ اس طرح سے جھوٹ بولتے تھے جس طرح سے ہمارا وزیر اعظم قوم سے جھوٹ بولتا ہے؟ کیا ریاست مدینہ کے اندر لوگ اس طرح بھوک میں مرتے تھے جو آج مر رہے ہیں؟ کیا ریاست مدینہ کے اندر اس طرح سے لوگ بے روزگار ہوتے تھے؟ جناب والا ریاست مدینہ اللہ سے خوف آنا چاہیے کہ ہمیں ایسے لفظ استعمال نہیں کرنے چاہیے. آپ ایک اسلامی ریاست 11 سال میں اللہ کا خوف آپ لوگوں کیوں نہیں آیا سر؟ میں نے آپ سے گزارش 11 سال نہیں سر 44 سال. جی آپ 11 سال غلط کہہ رہے ہیں. 44 سال حکومت 44 سال میں پیپلز پارٹی نے اسٹیل جس کو پھانسی ہو چکی ہے عدالت کی جانب سے، ایک محترمہ کو شہید کر دیا گیا، دونوں ہی بھٹو تھے، ان کو کب تک زندہ رکھیں گے سر آپ لوگ؟ پاکستان پیپلز پارٹی نے کام کیا، لاکھوں لوگوں کو روزگار دیا ہے. اچھا پاکستان پیپلز پارٹی نے جیالوں کا سوال نہیں عوام کو دیا ہے. جیالوں کا تعلق نہیں، پاکستان پیپلز پارٹی نام ہے عوام کا. اچھا تو جیالوں کا اس سے تعلق پارٹی جو ہے اس کو عوام کنسیڈر کرتے ہیں. بالکل پاکستان پیپلز پارٹی عوامی جماعت ہے. ہم جو ایسی باتیں نہیں کرتے، ہم جھوٹ نہیں بولتے، ہم قوم سے جھوٹ نہیں بولتے. پاکستان پیپلز پارٹی کا کوئی لیڈر قوم سے جھوٹ نہیں بولے گا. ہمیشہ آپ لوگوں کا موقف رہا ہے کہ اداروں کی پرائیویٹائزیشن جو ہے ملکی مفاد میں نہیں ہوتی، ایسا رہا ہے یا نہیں؟ پی آئی اے کے اوپر آپ لوگوں نے بڑی آواز اٹھائی کہ پرائیویٹائز کیوں کیا جا رہا ہے. آج واٹر بورڈ کی پرائیویٹائزیشن کی بات ہو رہی ہے، وہاں آپ کی خاموشی ہے. نہیں ہو رہی وہ اس لیے کہ وہاں پہ ان کی سیاسی بھرتیاں نہیں ہیں. نہج البلاغہ میں مولا علی کا قول ایک یاد آ رہا ہے، وہ میں سنا دوں گا. میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ ڈس انفارمیشن ہے. ایسی کوئی بات نہیں ہے، کوئی پرائیویٹائزیشن نہیں ہوگی. یہ جو آپ تردید کر رہے ہیں رانا گلزار طاہر صاحب، ایسی بات میں بلاول ہاؤس میں نہیں پھنسیے گا. دیکھیے ابھی تک ایسی کوئی بات نہیں ہے. اچھا میں
बात का नहीं कहता, लेकिन आज की तारीख तक ऐसी कोई बात चले नहीं ठीक है। हम जी, किसी सादिक भाई, मजदूर को अब आप बेरोजगार जवाब नहीं होने बड़ा देंगे। अहम पॉइंट है। जी। पीटीआई मुस्तकिल मौलाना फजल रहमान और उस जैसे सियासतदानों को बैशिंग करते आई है मजहबी कार्ड प्ले करने के लिए। ये रियासत मदीना क्या है? ये मजहबी कार्ड नहीं है। देखिए सादिक भाई, रियासत मदीना रियासत कॉन्सेप्ट मदीना है, ये है मजहबी क्या? कार्ड नहीं है, ये मजहबी फलाह कार्ड ही बहबूद का है। एक और क्या है ये? कॉन्सेप्ट है जो जब आप फलाह मजहब की बहबूद बात का करने हुजूर पर अकरम किसी और सल्लल्लाहु को- अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में एक रियासत मदीना का एक सलमान पूरा भाई, कॉन्सेप्ट जब कायम आप- करके दिया। जब आप यार आप जवाब इल्जाम लगा रहे हैं, क्या आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौबा नाउज़ बिल्लाह क्या झूठ बोलते थे? जो आपके वज़ीर आज़म, हमारे वज़ीर आज़म कौन से झूठ बोल रहे हैं? बात कर रहे हैं, आप खुदा का खौफ करें। लेके जा रहे बारी बारी बात सुबह करें। उठ कर बैठते, सुबह से शाम तक हमारा वज़ीर आज़म झूठ बोल रहा है। जी चले सादिक भाई की बात सुन ले, फिर बात मैं खत्म जी। कर दूं। मेरा सिर्फ कहने का पॉइंट ये है, जब आप दूसरों पे तनकीद करते हैं तो अपने पर तनकीद सहने की सलाहियत और हिम्मत दोनों पैदा करें। अच्छा। क्योंकि ये भी मजहबी कार्ड में ही काउंट होगा, क्योंकि ये मजहब की बात है। आप सियासत में मजहब को इन्वॉल्व कर रहे हैं। नहीं सादिक भाई, मजहब कहाँ से आ गया? ये रियासत मदीना क्या है? एक कॉन्सेप्ट, क्या हिंदुओं की कोई बात है? या क्या है? माशाअल्लाह फिर है क्या? ये थोड़ी है कि क्या कहते हैं, नहीं, ये इसका रियासत मजहब कहाँ से आ मदीना गया? में कॉन्सेप्ट ही इस्लाम का है ना। एक फलाह- बिल्कुल ऐसा ही है। मजहब आ गया आपका बीच में। सही। एक पॉइंट ये, दूसरा पॉइंट ये कि सलमान भाई ने एक बात की करंट अकाउंट डेफिसिट की। आपका इंपोर्ट, मिसाल दे रहा हूं मैं, एग्जाम्पलरी आपको एक चीज बता रहा हूं, 50 अरब डॉलर एक साल आपकी इंपोर्ट थी ठीक और है। आपकी एक्सपोर्ट 5 अरब डॉलर थी। लाजमी बात है, बहुत बड़ा डिफरेंस था। सही। अब आपने इतनी पाबंदियां लगा दी और इतने मसाइल क्रिएट कर दिए कि वो 50 अरब की इंपोर्ट वैसे ही जब 4 अरब पे आ गई है, तो लाजमी बात है आपकी जो थोड़ी बहुत एक्सपोर्ट थी वो वहीं खड़ी हुई है, तो लाजमी बात है आपको डिफरेंस उधर आएगा ना। ये बताइए ना, ये मैं एग्जाम्पलरी आपको बता रहा हूँ। आप जवाब दीजिएगा, मैं पूरा टाइम दूंगा आपको। जी मैं सादिक फैक्ट्स एंड फिगर की बात नहीं कर रहा, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं आपको। ठीक है। सिचुएशन यही है आपकी। अच्छा। ऑटो सेक्टर आपका गया, लोग बहुत ही ग्राउंड रूट, मतलब ग्राउंड लेवल कान की बात पकड़ कर लिया रहा गया हूं। हाथ घुमा के। लोग अली बाबा नाम की एक वेबसाइट से बाहर से अपनी चीजें मंगा के खुश होते थे। जी, जी। खत्म। ऑटो सेक्टर आपका खत्म। बाहर से आप कपड़े मंगाते थे, कुछ और चीज मंगाते थे, नहीं देखिए खत्म। सादिक भाई, किन क्यों? चीजों की क्योंकि पाबंदी डॉलर का आपका तो लेवल 26 दर्जे जो तरक्की फहरिस्त में की गई है वो कैसे की गई है? IMF नहीं, वो अपनी जगह एक फैक्ट है। अच्छा। लेकिन वो 26 चले शुक्र है इन्होंने कोई चीज तो मानी जो ना। नहीं, जी, जो जी। फैक्ट है वो है। क्योंकि सादिक भाई की अथॉरिटी है, उन्होंने एक चीज तो मानी कि हाँ जी नहीं, मैं अथॉरिटी नहीं हूँ, मैं जी वो एक सहाफी 28 है, दर्जे- सहाफी के तौर सहाफी पे हूँ। बात करें, गैर और जानबदारों जो की। बात है मैं आपको बता रहा हूँ, जो चीज डॉक्यूमेंटेड है वो है। सही। और जो और मैं आप इस पे आपको बात करें ना, सलमान सेंट्रल भाई, गवर्नमेंट- मैं सेंट्रल गवर्नमेंट को जो आपको इस प्रोग्राम में 320 चैलेंज कर रहा हूँ, मैं आपको इस प्रोग्राम में चैलेंज कर रहा हूँ। मैं नेक्स्ट प्रोग्राम में फैक्ट्स एंड फिगर निकाल के ले आऊंगा। इम्पोर्ट्स हमारी कम से कम 50% कम हुई है। कंप्रेस हुई है, तो बिल्कुल, जब भी तो आपकी एक्सपोर्ट इस वजह से वो डेफिसिट शो कर रही है। लेकिन सादिक करंट भाई, अकाउंट क्या डेफिसिट किस जब भी चीज़ तो की आपका import कम हुआ है। लेकिन अच्छा। import किस चीज़ जी, की मेरा सलमान ये भाई, कंसर्न अब आप नहीं जवाब है। दे रहे हैं, आपके पास मेरा Luxury कंसर्न नहीं है गाड़ियों ये, की मैं कह रहा हूँ import कम हुई तरक्की है। नहीं हुई ठीक है। इसमें, मेरा सिर्फ ये कहना है। लग्जरी गाड़ियों की इंपोर्ट कम हुई है, जो इंपोर्टेड पानी हम मंगा के प्रोडक्शन भी बंद हो गई है। कौन सी प्रोडक्शन बंद हुई है? दो कंपनी से प्रोडक्शन बंद कर दी है, पाक सुजुकी ने बंद कर दिया, टोयोटा ने बंद कर दिया। इससे पहले जब गाड़ियां ओन के ऊपर बेच रहे थे, जब गाड़ियों पे 4-4 लाख 5-5 लाख ओन चल रहा था, एक ब्लैक पैरल मार्केट चल रही थी, तब भी गाड़ियां सस्ती थी। उस वक्त तो किसी को प्रॉब्लम सलमान नहीं भाई, थी। तब भी अब प्रॉब्लम गाड़ियां- क्या हो आज रही तो है? लोग बेच नहीं रहे गाड़ियां, अपनी कोई खरीदने वाले नहीं है। इसलिए कि आज जब आप गाड़ी खरीदने जाते हैं तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान FBR आपसे सवाल करती है कि जी ये पैसा कहाँ से आया आपके पास? आज आपको मनी रियासत मदीना है ना। तो अच्छा। ये नहीं है कि जी आपका जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो आपकी इनकम से कहीं ज्यादा है और आपसे कोई सवाल नहीं पूछेगा। ठीक तो है। गवर्नमेंट का हमेशा काम होता है कि गवर्नमेंट पूछे कि जी ये लिविंग बियॉन्ड मींस कहाँ से आप कर रहे हैं? आपके पास गाड़ियां तो 2-2 करोड़ रुपए की आप गाड़ियां खरीद रहे हैं, ठीक लेकिन है। आप टैक्स जो है वो 1 लाख रुपए भी नहीं भर रहे साल का। अच्छा। तो उस पे जब चेक एंड बैलेंस आएगा तो डेफिनेटली इस सिस्टम के अंदर बैलेंस क्रिएट होगा। जब बैलेंस क्रिएट होगा तो ब्लैक इकोनॉमी। देखिए जो तजाद आपके वजीर आजम और आपके वज़रा के बयानात में पाया जा रहा है ना, देखिए वजीर आजम साहब कहते हैं कि टैक्स नहीं दोगे तो मुल्क नहीं चलेगा। टैक्स अवाम ने देना शुरू कर दिया, ताजिरों ने देना शुरू कर दिया आप लोगों के कानून के मुताबिक। उसके बाद भी आप लोगों के वज़रा आके बयानात दे देते हैं कि जी मईशत खराब है, महंगाई ज्यादा है, हमें पता है, हम ठीक कर रहे हैं, ठीक है ना, बेरोजगारी है, हम रोजगार नहीं दे अब इस सकते। गवर्नमेंट को टाइम कितना हुआ है आप ये देखिए, 1 साल और चंद महीने। अच्छा। ठीक है, मतलब पहला फिस्कल ईयर जो है वो खत्म हुआ है। ठीक है। पहली बार फाइनेंशियल पॉलिसीज जो हैं वो राइट डायरेक्शन के अंदर इंप्लीमेंट हुई हैं। अच्छा। आप देखिए कि करंट अकाउंट डेफिसिट पिछले 5 साल में तारीखी
रिकॉर्ड मतलब रिकॉर्ड पे है अच्छा। कि कभी सरप्लस नहीं रहा, लेकिन 100 मिलियन डॉलर जब हुक्मरान करप्शन करता है वो आप पे टैक्सेस लगाता है, सही या गलत? आपकी लीडर का लगा रहे हैं, टैक्स नेट को बढ़ाया है। देखिए अच्छा, पहले वो आप पे टैक्सेस लगाता है, महंगाई करके मईशत को बढ़ा देना कौन सी बड़ी बात है? तो आप लोगों ने छोटी हरकत कर दी। आप मुझे ये बताइए कि टोटल पूरे पाकिस्तान में 12% लोग टैक्स नेट के अंदर थे, 12%। ठीक है, ठीक है, तो सही कह रहा हूँ सादिक भाई जी। फिर भी रोजगार था, अब आप देखें आवाम को रोटी मिल रही थी। नेट को 26% बढ़ाया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने। बेरोजगारी है, आवाम को रोटी नहीं मिल रही। बेरोजगारी आहिस्ता आहिस्ता कम होगी। जो इंडिकेशंस है, फाइनेंशियल इंडिकेशन है, वो तमाम जो बयानात आए ना जनाब वाला, वो इंतहाई खतरनाक आए। उन्होंने कहा 2025 तक रोजगार के मौके पैदा होंगे। 2025 में तो आप लोगों की हुकूमत भी देखिए सर, एक दिन में तो सारी चीजें नहीं हो जाती ना। अच्छा, आज से पहले 25-30 साल से जो 1.5 साल में तो हो जाती है। तमाम गवर्नमेंट्स कर्ज ले रही थी, कर्ज लेके क्या कहते हैं अपनी गवर्नमेंटें चला रही थी, अपने खर्चे पूरे कर रही थी और करप्शन कर रही थी। अच्छा, अब वो साबित कर लिया आप लोगों ने करप्शन। देखें आप, कोर्ट ने कन्विक्ट किया ना साबिक वज़ीर आज़म। आप लोग भी मौजूदा हुकूमत में रहे हैं नून लीग से पहले, तो आप लोगों ने भी करप्शन की है सर। महंगाई आप लोगों के दौर से बढ़ना शुरू हुई थी, आप लोगों ने टैक्स को जो है वो बिल्कुल नहीं फैलाया, आप लोगों ने डॉलर को कम रखने के लिए आप लोगों ने अरबों रुपया खर्च कर दिया, ये इनका इल्जाम जी। देखिए हम लोग, मैंने आपसे कहा ना कि मैं ऑन ईयर कह रहा हूँ कि हम लोग गलत लोग थे, खान साहब अच्छे आदमी थे। नहीं तो उसकी अकाउंटेबिलिटी भी तो हमारी अच्छाई, हमारी खराबी ये थी कि हमारे जमाने में डॉलर 100 रुपए का था, इनके जमाने में 160 रुपए का है। अच्छा, ये हमारी खराबी थी। के दौर में 62 रुपए, ये हमारी खराबी थी। अच्छा। खराबी हम अपनी बता रहे हैं। अच्छा, हमारे जमाने में आटा 38 रुपए किलो था, इनके जमाने में 60 रुपए किलो है। ठीक है, मुशर्रफ के दौर में 22 रुपए किलो था। ठीक है ना, मैं आपको बता रहा हूँ। हमारे जमाने के अंदर पेट्रोल जो है वो पहले उसकी शरह बढ़ी, फिर उसके बाद कम हुई। ठीक है, और आज कितने रुपए लीटर पे आया? नहीं देखिए, हमारा 100 रुपए पे आ गया। ठीक है, ठीक है। मुशर्रफ साहब के दौर में 43 रुपए। मैं गुजारिश कर रहा हूं, देखिए उसके बाद पिछले 44 साल से जो आप इनकी गवर्नमेंट में 113 रुपए आ गया। आपने क्या हमारे यहाँ, हमारी गवर्नमेंट में गैस 45 रुपए किलो था, इनकी गवर्नमेंट में 123 रुपए हो गया। मुशर्रफ साहब के दौर में 12 रुपए था। ठीक है जी। तो मैं आपसे गुजारिश करता चलूं कि मेरे भाई, हमने दावे नहीं किए। अच्छा, कुछ भी नहीं किया, हमने खड़े होकर दावे किए ना कुछ इन्होंने जी। मैं मुशर्रफ साहब के दौर के प्राइसेस गिनवा रहा हूं क्योंकि आपके दौर में ही महंगाई हुई है। सबसे ज्यादा पाकिस्तान की तारीख में 70 साल में इतना कर्ज किसी ने नहीं लिया, इन्होंने लिया। अच्छा, सबसे ज्यादा इदारों से पैसे इकट्ठा इन्होंने किए। अभी साहब कह रहे हैं कि जी हमने टैक्सेस की शरह में इजाफा कर कर सबसे ज्यादा पैसे इकट्ठा किए, खजाना खाली है। ठीक है, आप मुझे बताइए कि खजाना, इनके वज़ीर आज़म कह रहे हैं कि खजाना खाली है, तो भाई वो पैसे गए कहाँ? आप पहले अपने लोगों पे एहतसाब तो शुरू करें। आप रोल मॉडल तो करना, एहतसाब इदारों का काम है ना। 1 करोड़ नौकरी का आपने कहा, 1 करोड़ नौकरी कहाँ है? जी जी। पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट में कोई तो ऐसी बात थी उनकी पॉलिसीज में कि उसी वक्त का हफीज शेख उठाकर पीटीआई ने रख लिया। अच्छा, उस दौर में करप्ट था, 14 मिनट की तकरीरें उसके खिलाफ की गई जी। उनकी पॉलिसीज में कुछ तो था ना कि पीटीआई ने उसको उठाकर दोबारा अपने पास। फिरदौस साहब अभी उसी दौर की पॉलिटिशियन है। अच्छा, तो उनमें भी कुछ बात थी, हफीज शेख कुछ बात तो थी। अच्छा जी, सलमान भाई। हफीज शेख साहब एक बहुत टैलेंटेड आदमी है। ठीक है, अच्छा, पीपल्स पार्टी के दौर में नाअहल थे। नहीं, लेकिन आप देखिए कि वो किस गवर्नमेंट के एम्बेट में काम कर रहे थे। अच्छा, आप ओवरऑल गवर्नमेंट को देखिए, आज वही हफीज शेख परफॉर्म कर रहा है। अच्छा, वही वजीर खजाना परफॉर्म कर रहे हैं। ठीक है, आज वॉशिंग मशीन जैसी बात आपको नहीं लग रही है कि धुल के आ गए? जी सलमान भाई, ये बताया ना, मैं गुजारिश कर रहा हूँ, ये दूसरी जमात में सब चोर और लुटेरे थे। इधर आ गए ये सारे हाजी हो गए, ईमानदार हो गए। हाजी नहीं थे इसका मतलब है? नहीं, हमने तो बात ही नहीं की, हमने ये बात ही नहीं की। आज ये अच्छे कैसे हो गए? ये फिरदौस आशिकावान कैसे अच्छी हो गई, हफीज शेख अच्छे कैसे हो गए, और नवाज चौधरी कैसे अच्छे हो गए? जनाब आप ये बताइए कि आपके पास कौन से ऐसे जादूगर हैं जो आप अच्छे हो गए, इनका एहतसाब करें। अब 320 बिलियन रुपए सिंध गवर्नमेंट को मिले हैं,
اس کا کیا کیا آپ نے اس پورے سال میں؟ کیا کیا سر؟ 320 بلین روپے آپ لوگوں کو ملے. 927 ارب کا کرپشن کا آڈیٹر جنرل کی رپورٹ میں واضح فیصلہ آ چکا ہے. اب آپ بتائیے کہ آپ نے کیا کیا. آپ کی وزیر صحت کہتی ہیں کہ جی ہمارے پاس کتوں کی ویکسین نہیں ہے, اور حلیم عادل شیخ صاحب کہتے ہیں کہ 1.25 ارب کا بجٹ ہیلتھ کے اوپر ہے, 5 کروڑ آپ لوگ ویکسین پہ نہیں لگا سکتے. لاڑکانہ میں بچے کو کتے نے کاٹ دیا, کراچی میں جگہ جگہ. جی آپ کو گزارش یہ ہے کہ بالکل آپ نے کہا کہ 27 ارب روپے کا کرپشن, ایک اچھی بات کر دی, ہم نے دعوے نہیں کیے. 27 ارب تو بہت چھوٹی اماؤنٹ ہے. اس کے لیے ادارے موجود ہیں. اچھا, اس کے لیے ادارے موجود ہیں, تحقیقات کر لیں نا. اچھا, بالکل کارروائی ہونی چاہیے. دیکھیے آج تک جمہوریت کا مطلب سمجھ میں نہیں آیا تھا. میاں محمد نواز شریف کا نام جمہوریت ہے, آصف علی زرداری صاحب کا جمہوریت ہے, یہ جمہور کی منشا کا نام کہ اگر حکومت سندھ میں کہیں کرپشن ہے, کسی وزیر کے خلاف کرپشن ہے, تحقیقات ہونی چاہیے. آج بلاول صاحب کا جو بیان ہے وزراء کے متعلق انتہائی خطرناک ہے. مجھے تو اکھاڑ پچھاڑ دکھائی دے رہی ہے سندھ کابینہ کے اندر. کوئی بھی ہو, اپنا ہی لیڈر بولتا پھر رہا ہے. بالکل کوئی بھی ہو, جو غلط کرے گا اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. کوئی بھی ہمارا وزیر ہے تو کیا اس کو اجازت دی ہے کہ وہ قومی چیزوں کو نقصان پہنچائے؟ اچھا چلے صادق بھائی, اکراس دا بورڈ انصاف ہونے والا ہے ملک کے اندر. محمد علی اتنی سی بات ہے کہ ایسے کون سے نئے لوگ پیپلز پارٹی کی کیبنٹ میں آ گئے ہیں سندھ گورنمنٹ کی جس کو ہم دیکھ کر کہیں کہ بلاول صاحب نے کچھ کر دیا ہے؟ صحیح, وہی تو پرانے لوگ ہیں, وہی ان کے والد صاحب چلا رہے تھے. اس میں سے اکثر بے نظیر صاحبہ کے ساتھ کافی جگہوں پر ایسا لگتا ہے کہ بلاول صاحب اپنی کابینہ کے جو لوگ ہیں ان کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہے. نہیں, ان کے مکمل طور پر نامطمئن ہیں. ان کی باتوں سے تو اس بات کا اظہار ہو رہا ہے کہ وہ مطمئن نہیں ہے, لیکن ایز اے پارٹی چیئرمین اور ایکشن کیا ہے ان کا ایکشن کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. کیا کر رہے ہیں سندھ کی جو حالت بالکل ہے؟ ایکشن ہوگا, صادق بھائی بالکل ایکشن ہوگا, ایسی بات نہیں ہے. انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری بالکل ایکشن لیں گے, اکاؤنٹیبلٹی آ رہی ہے اور آئے گی مزید انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اکاؤنٹیبلٹی کن کن لوگوں کے خلاف آئے گی جس میں اربوں روپے کا کرپشن کا کیس؟ میں نے آپ سے کیا کہا, کرپشن اربوں کی ہو یا 1 روپے کی, اچھا, کرپشن ہے. عدالتوں میں کرپشن کیسز کے اندر جو وزراء موجود تھے آج ان کو آپ لوگوں نے دوبارہ ٹکٹ دے کے بٹھا دیا اسمبلیوں کے اندر. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. شرجیل میمن صاحب پہ نہیں ہے کیس؟ دیکھیں شرجیل میمن صاحب کے اوپر تو اربوں روپے کی کیس چل رہا ہے کے بعد حسین صاحب کو کراچی ڈویژن کا صدر بھی بنایا گیا پیپلز پارٹی میں. دیکھیں ان کو بھائی شرجیل میمن صاحب کو اور اسپیکر صاحب کو تو جیل سے باہر رکھنے کے لیے تو اسمبلی کا اجلاس بلایا ہے کہ ان کو ابھی ثابت تو نہیں ہوا. جس دن ثابت ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی ٹکٹ نہیں دے گی. کیس ان کا زیر سماعت ہے, عدالتیں فیصلہ کریں. عدالتوں کے اوپر ہم نے کوئی پریشر نہیں دیا. ٹھیک ہے, لیکن جب نیب چھاپا مارتا ہے تو گھروں کے باہر دھرنا کیوں دے دیتے ہیں آپ لوگ؟ یہ بہت بری عادت ہے. دیکھیں نہیں, ہم دھرنا نہیں دیتے, ہم اظہار یکجہتی کے لیے جاتے ہیں, ہم پریشر نہیں دیتے کہ آپ نے کیوں کیا. قانونی ادارے, دیکھیں قانون نافذ کرنے والے ادارے اپنی کارروائی کریں. ٹھیک ہے, ہم ان کو یہ نہیں کہتے کہ آپ کیوں کر رہے ہیں. تو آج ہم نے جی بالکل پریشرائز ہم نہیں کر رہے. ہم نے زرداری صاحب کی صحتیابی کے حوالے سے کیا کہ آپ بیمار ہیں. نہیں, بالکل تحقیقات آپ کریں. یہ بات کہاں کہی گئی ہے؟ صرف یہی بات کی گئی ہے کہ جناب ان کو علاج و معالجہ کی سہولت فراہم کی جائے, جو نہیں کر رہی آپ کی گورنمنٹ. ہم نے یہ بات کبھی نہیں کی. پیپلز پارٹی اس بات پر کبھی پریشر نہیں دے گی. آپ انویسٹیگیشن, آپ اپنا شوق پورا کیجئے جناب, انویسٹیگیشن کا شوق پورا کریں. آپ کو کس نے منع کیا؟ تو ایسی ہے. آپ یہ دیکھیں نا. اچھا ایک پوائنٹ اگر آپ نوٹ کریں اسد عمر صاحب کا دوبارہ فیڈرل کیبنٹ بالکل آنا, جی یہ ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ نہیں لگتی تمہیں؟ وزیر منصوبہ بندی بنا دیا سر. تو اتنے عرصے سے باہر تھے, پھر اپنی ریٹ کو قائم کرنے کے لیے ان کو واپس لے آئے, یہ دکھانے کے لیے ہم اپنا بندہ لے کے آئیں گے. اچھا, تو دیکھو معاملات تو بہت اداروں میں, گورنمنٹ میں نحس ہو چکے ہیں. چلیں سلمان بھائی کنکلوڈ کر دیں, ٹائم میرے پاس ختم ہو گیا. سر یہ جو صادق صاحب کہہ رہے ہیں ادارے تو باغ دہل کہہ رہے ہیں کہ جی ہم ایک پیج کے اوپر ہیں. تمام ادارے حکومت پاکستان کے ساتھ ہیں اور پارسل آف حکومت پاکستان ہے. کوئی ادارہ حکومت پاکستان سے الگ تھوڑی ہوتا ہے. ادارے پارٹ آف حکومت پاکستان ہوتے ہیں. اداروں کا نام ہی حکومت ہے. تمام اداروں کو اور حکومت کو ملا کے ہی ریاست پاکستان بنتی ہے. چلیں ضریاست پاکستان بنتی ہے. بہت شکریہ پاکستان. جی چیف جسٹس صاحب پھر بھی برہم ہیں. ایک سوال کا جواب ضرور لے کے دیں. حکومت پاکستان آصف علی زرداری صاحب کو ان کی صحتیابی کے لیے اقدامات اٹھائے اور ان کو ذاتی معالجے سے علاج معالجہ کی. مجھے ایک سوال کا جواب اور ضرور لے کے دیں. 320 بلین روپے کا انہوں نے کیا ہے. اس پہ میں ایک اور پروگرام رکھوں گا. آپ ڈاکیومنٹری ثبوت لے کے آئیے گا. میں ایم کے والوں کو بھی بلاؤں گا اور وہاں بیٹھ کے بات ہو جائے گی. این ایف سی اور پی ایف سی دونوں پہ بات ہو جائے گی. بہت شکریہ سلمان رحمان صاحب.
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मौजूद थे, राना गुलजार ताज साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मौजूद थे, सादिक रिजवी साहब सीनियर एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद थे। ब्लेम गेम से बातें बहुत ज्यादा आगे निकल चुकी हैं, लेकिन चीफ जस्टिस साहब ने आज बरहमी का इजहार किया है। इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल मौजूदा हुकूमत के लिए पैदा हो चुकी है। सिंध हुकूमत के हवाले से वाज़ेह तौर पर फेडरल हुकूमत ने यह तक कहा कि 162 अरब कराची के लिए जो अनाउंस किए गए थे वो हम मौजूदा सिंध हुकूमत के हवाले नहीं कर सकते। और मेरे ही प्रोग्राम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुत्तअद्दिद रहनुमा ये मुतालबा करके गए हैं कि हमें ना दें, अपने मुंतखब अरकान को ही नवाज दें तो शायद कराची का कुछ भला हो जाए। लेकिन उस पर अगर फेडरल हुकूमत की जानिब से यह कदम उठाया जाता तो फौरी तौर पर 18वीं तरमीम पे इसको हमला करार दे दिया जाता। मौजूदा हुकूमत के हवाले से मजीद भी क्या बातें सामने आने वाली हैं? क्या फॉरेन फंडिंग केस उसी आबोताब से खोला जाएगा जैसा कि माजी में अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो की जानिब से ये तमाम केसेस खोले गए थे? अगर ऐसा है तो हुकूमत को भी शदीद खतरात लाहक हैं। इसी के साथ अपने मेजबान मोहम्मद अली को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।